सलाम दोस्तान अज़ीज़। लैंग्वेजेस एट लम्स के पर्शियन फॉर बिगनर्स कोर्स में आप सबको खुशामदीद। आज के वीडियो में हम फ़ारसी ज़मायर की एक और किस्म और कुछ अफ़ाल यानी वर्ब्स बनाना सीखेंगे, जिनकी मदद से आप अपने और दीगर अफराद की मौजूदगी या अदम मौजूदगी की तरफ इशारा कर सकेंगे। यानी हम सीखेंगे कि फ़ारसी में टू बी और नॉट टू बी का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। फ़ारसी में ज़मीर फ़ाइली मुत्तसिल ज़मायर की वो किस्म है जिसे मस्तर या मुज़ारे यानी इन्फिनिटिव के साथ जोड़कर फ़ेल बनाया जाता है। इन ज़मायर को समझना इसलिए भी अहम है क्योंकि फ़ारसी ग्रामर में अफ़आल की बुनियाद इन्हीं पर रखी गई है। ये ज़मायर इस तरह हैं। मैन के लिए मीम, यानी फ़ारसी ज़ुबान में हर वो जुमला जो मैन यानी मैं से शुरू होगा उसका फ़ेल मीम पर ख़त्म होगा। माँ के लिए ये मीम, यानी हर वो जुमला जो माँ यानी हम से शुरू होगा उसका फ़ेल ये मीम पर ख़त्म होगा। तो के लिए ये, यानी हर वो जुमला जो तो यानी तुम से शुरू होगा उसका फ़ेल ये पर ख़त्म होगा। शुमा के लिए ये दाल, यानी हर वो जुमला जो शुमा यानी आप से शुरू होगा उसका फ़ेल ये दाल पर ख़त्म होगा। ऊ के लिए कोई ज़मीर फ़ाइली नहीं, यानी हर वो जुमला जो ऊ यानी वो से शुरू होगा उसके फ़ेल के लिए कोई मख़सूस ज़मीर फ़ाइली मुत्तसिल मौजूद नहीं। और अनहा के लिए नून दाल, यानी हर वो जुमला जो अनहा यानी वो सब से शुरू होगा उसका फ़ेल नून दाल पर ख़त्म होगा। अब हम हस्तन मस्तर यानी इन्फिनिटिव के साथ ज़मायर का इस्तेमाल करेंगे। फ़ारसी ज़ुबान में हस्तन का मानी है होना। इस मस्तर के ज़रिए हम अपनी या किसी दूसरे फ़र्द या अफराद की मौजूदगी की तरफ इशारा कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं हूँ कहने के लिए हमें हस्तन मस्तर के नून की जगह मन से मुतालिका ज़मीर यानी मीम लिखनी होगी और जुमला यूँ बनाएंगे। मन हस्तम, मन हस्तम, यानी मैं हूँ। इसी तरह हम हैं कहने के लिए हस्तन मस्तर के नून की जगह माँ से मुतालिका ज़मीर यानी ये मीम लिखनी होगी और हम कहेंगे माँ हस्तीम, माँ हस्तीम। इसी तरतीब से बाकी ज़मायर यानी तो, शुमा, ऊ और आन्हा के जुमले बनाए जाएंगे। मसलन तो हस्ती, तो हस्ती, यानी तुम हो। शुमा हस्तीत, शुमा हस्तीत, यानी आप हैं। ऊ हस्त, ऊ हस्त, यानी वो है। और अनहा हस्तंद, अनहा हस्तंद, यानी वो सब हैं। यहाँ ये नुक्ता काबिल गौर है कि ऊ के लिए कोई जुदागाना ज़मीर फ़ाइली मुत्तसिल मौजूद नहीं, चुनांचे वो है कहने के लिए सिर्फ हस्तन मस्तर का नून हस्फ किया जाएगा। मन हस्तम या मा हस्तीम वगैरह आमतौर पर बजाते खुद कामिल जुमले तसव्वुर नहीं होते, बल्कि ये जुमले के आगाज़ और इख्तिताम पर लाए जाते हैं और इनके दरमियान में दीगर अज्जाए जुमला के इस्तेमाल से जुमला मुकम्मल मानी देता है। मिसाल के तौर पर हम अपने तारुफ में कह सकते हैं मैं दानिशजू हस्तम, मैं दानिशजू हस्तम, यानी मैं तालिबे इल्म हूँ। इसी तरह हम कह सकते हैं माँ pezeshk hastیم, माँ pezeshk hastím, यानी हम डॉक्टर हैं। आप इन्हीं जुमलों को प्रेपोजिशन या दीगर अज्जाए जुमला के इस्तेमाल से फैला सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं दर लाहौर हस्तम, मैं दर लाहौर हस्तम, यानी मैं लाहौर में हूँ। इसी तरह
آنها در دانشگاه هستند. آنها در دانشگاه هستند. وہ سب یونیورسٹی میں ہیں. اسی طرح اگر ہمیں یہ کہنا ہو کہ وہ یہاں ہے تو لکھیں گے او اینجا ہیسٹ. او اینجا ہیسٹ یعنی وہ یہاں ہے. ہم ان جملوں میں سوالیہ کلمات کا استعمال کرتے ہوئے کسی کی موجودگی کے متعلق سوال بھی کر سکتے ہیں، جیسا کہ تو کجا ہستی. تو کجا ہستی یعنی تم کہاں ہو. اسی طرح ہم پوچھ سکتے ہیں آیا شما در خانه هستید؟ آیا شما در خانه هستید یعنی کیا آپ گھر میں ہیں. اسی طرح کسی فرد یا افراد کی غیر موجودگی یا کسی حالت کی غیر موجودگی کو بیان کرنے کے لیے نیستن مصدر کا استعمال کیا جاتا ہے. نیستن یعنی نہ ہونا. نیستن مصدر سے افعال بنانے کے لیے انہی اصول و قواعد کو سامنے رکھا جائے گا جن کی مدد سے ہم نے ہستن مصدر سے افعال بنائے ہیں، کیونکہ مصادر سے افعال بناتے ہوئے یہ اصول یکساں رہیں گے. اب ہم نیستن مصدر سے افعال بناتے ہیں. من نیستم. من نیستم یعنی میں نہیں ہوں. ما نیستیم. ما نیستیم یعنی ہم نہیں ہیں. تو نیستی. تو نیستی یعنی تم نہیں ہو. شما نیستید. شما نیستید یعنی آپ نہیں ہیں. او نیست. او نیست یعنی وہ نہیں ہے. اور آنها نیستند. آنها نیستند یعنی وہ سب نہیں ہیں. اب ہم ہستن اور نیستن مصادر کے باہم استعمال سے جملے بنائیں گے. ما در خانه هستیم. در دانشگاه نیستیم. ما در خانه هستیم. در دانشگاه نیستیم یعنی ہم گھر میں ہیں، یونیورسٹی میں نہیں ہیں. اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں او در لاہور است. در کراچی نیست. او در لاہور است. در کراچی نیست یعنی وہ لاہور میں ہے، کراچی میں نہیں ہے. ہم ان جملوں میں کسی حالت کی موجودگی یا غیر موجودگی کا ذکر بھی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر من بیمار هستم. خوب نیستم. من بیمار هستم. خوب نیستم یعنی میں بیمار ہوں، تندرست نہیں ہوں. اسی طرح ہم کہیں گے آنها مهندس هستند. پزشک نیستند. آنها مهندس هستند. پزشک نیستند یعنی وہ انجینئر ہیں، ڈاکٹر نہیں ہیں. آج کے ویڈیو میں ہم نے سیکھا کہ مصادر سے افعال کس طرح بنائے جاتے ہیں. اب آپ کسی فرد، چیز یا حالت کی موجود ہونے یا نہ ہونے کی طرف اشارہ کر سکتے ہیں. آپ اپنی روزمرہ بول چال میں اپنا مختصر تعارف بھی کروا سکتے ہیں اور دیگر افراد سے ان کی موجودگی یا غیر موجودگی کے متعلق پوچھ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. خدا نگہدار.